हेलो एवरीवन एंड वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आई होप आप लोग सारे ठीक होंगे। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है। तो आज का जो हमारा सेशन है हम स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। पहला जो वर्ड है वो है ओवरसी। ओवरसी, टू वॉच समबडी, टू वॉच समथिंग and make sure that job or an activity is done correctly। ओवरसी को मतलब होता है कि आप किसी को देखो, किसी चीज़ को देखो और इस बात की यकीन दहानी करवाओ कि वो काम या वो जो जॉब या वो जो एक्टिविटी है वो सही तरीके से हुई है, मतलब आप उसकी निगरानी करो। यूनाइटेड नेशंस ऑब्जर्वर्स ओवरसॉ द इलेक्शन। यूनाइटेड नेशंस के ऑब्जर्वर्स उन्होंने इलेक्शन को ऑब्जर्व किया, इलेक्शन को ओवरसॉ किया, उसकी यानी कि सुपरवाइज की उसको। सिनोनिम्स हैं सुपरवाइज, कमांड, गवर्न एंड रूल। ट्रंकेटेड, ट्रंकेटेड मेड शॉर्टर और क्विकर स्पेशली बाय रिमूविंग द एंड ऑफ समथिंग। आप किसी चीज को छोटा कर दो या उसको तेज कर दो, और वो तेज किस तरह हो कि आप उसके जो आखिरी जो चीजें हैं, आखिरी जो हिस्से हैं उसको आप काट दो, उसको कहते हैं ट्रंकेटेड। यानी जुमले से आपको समझ आएगा। देखें, द बुक इज ऑल्सो पब्लिश्ड इन अ मिनिचर एंड ट्रंकेटेड वर्जन। बुक को क्या किया, पब्लिश किया गया छोटे और उसके जो है ना ट्रंकेटेड वर्जन में, यानी उसके आखिरी जो हिस्से हैं उसको काट दिया गया, या उसके जो गैर ज़रूरी जो हिस्से थे किताब के उसको काट करके उसको छोटा करके पब्लिश कर दिया गया। सिनोनिम है स्टबी, स्क्वाट एंड शॉर्ट। एंटोनिम्स हैं लॉन्ग, tall, high and reedy। Formidable, if people and things or situation are formidable, you feel fear or respect for them because they are impressive or powerful or because they seem very difficult। अगर आप लोगों से, चीज़ों से या सिचुएशन से फॉर्मिडेबल हैं तो आप लोगों से, चीज़ों से या सिचुएशन से खौफज़दा हैं या उनकी आप इज़्ज़त करते हैं। क्यों? क्योंकि या वो चीज़ें या तो बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव होंगी या बहुत ज़्यादा पावरफुल होंगे लोग, या वो सिचुएशन बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगी। शी हैज़ अ फॉर्मिडेबल लिस्ट ऑफ क्वालिफिकेशन। उसके पास इंतहाई मुश्किल या इनसे इंतहाई डरा देने वाली या इंतहाई इम्प्रेसिव लिस्ट है क्वालिफिकेशंस की, यानी बड़ी पढ़ी लिखी है वो, बड़ी डिग्रियां हैं उसके पास। सिनोनिम्स हैं फियरफुल, डराने वाला, टेरिफाइंग, डराने वाला, अलार्मिंग, ड्रेडफुल। बायलैटरल, बायलैटरल इन्वॉल्विंग टू ग्रुप ऑफ पीपल और टू कंट्रीज। बायलैटरल कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें दो ग्रुप या दो ममालिक आपस में शामिल हों उसी चीज़ पे, मतलब जो दोनों मुश्तरका, जिसको कहते हैं मुश्तरका या मुत्तफ़िका, उसको कहते हैं बायलैटरल। इसमें दोनों कौमों का या दोनों मुल्कों का उसमें इत्तफाक है इस पे। बोथ नेशंस हैव साइंड बायलैटरल ट्रीटीज। दोनों कौमों ने साइन किया दो तरफा मुआहदा विद यूनाइटेड नेशंस। यूनाइटेड नेशंस के साथ उन्होंने दो तरफा, यानी उस मुआहदे में क्या थे, दोनों ग्रुप या दोनों नेशंस जो है वो इन्वॉल्व थे। सिनोनिम्स हैं रेसिप्रोकल, म्यूचुअल, कॉमन। एंटोनिम्स हैं वन वे एंड यूनिलैटरल। मिलिटेंट, मिलिटेंट एक ऐसा शख्स होता है जो इस्तेमाल करता है या विलिंग होता है कि वो इस्तेमाल करे फोर्स को या बहुत ज़्यादा प्रेशर को ताकि वो अचीव करे अपने मकासद, ख़ास करके सोशल और पॉलिटिकल चेंज के मकासद को अचीव करे। स्टूडेंट मिलिटेंट्स वर फाइटिंग विद द पुलिस। स्टूडेंट्स मिलिटेंट्स जो थे वो पुलिस के साथ लड़ रहे थे। अब नॉर्मली स्टूडेंट्स जो है वो मिलिटेंट्स नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पर समझाने के लिए कि मतलब अभी स्टूडेंट्स क्या चाह रहे थे कि एक चेंज चाह रहे थे कि भाई हमारी यूनिवर्सिटी में इस तरह का चेंज आ जाए। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, जो मिलिटेंट्स होते हैं वो
अगेंस्ट होते हैं स्टेट्स के, वो स्टेट्स के अगेंस्ट होते हैं मिलिटेंट्स, यानी किसी मुल्क के अंदर जो है वो पॉलिटिकल चेंज चाह रहे होते हैं और वहाँ की गवर्नमेंट्स को जो है टॉपल डाउन करना चाह रहे होते हैं। बेलिजरेंट, कंटेंशियस, डिफाइंट एंड बेलिकोस इसके सिनोनिम्स हैं, जबकि एंटोनिम्स क्या हैं? मॉडरेट हैं, कोई चेंज नहीं चाहते, कंसेसिव हैं, पीसेबल हैं, पीसफुल हैं, और पैसिफिक हैं, किसी किस्म की तब्दीली नहीं चाहते। हाइड आउट्स, हाइड आउट अ प्लेस जहाँ पे कोई जाता है व्हेन डू नॉट वांट एनीवन टू फाइंड देम। हाइड आउट यानी कि ठिकाना, ठिकाना उर्दू में आपने सुना होगा ठिकाने पे है भाई, वो भाई अपने ठिकाने पे रहता है, या वो गुंडे अपने ठिकाने पे हैं। एक ऐसी जगह जहाँ पे कोई शख्स जाता है, क्यों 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 जाता है वो वहाँ पे तब जाता है जब उसको किसी से छुपना हो। द गोरिल्लाज हैड अ हाइड आउट इन द माउंटेन्स, गोरिल्ला के क्या हैं? ठिकाने हैं, कहाँ पे? माउंटेन्स के अंदर, पहाड़ों के अंदर। डेन, नेस्ट एंड कंसीलमेंट, कंसीलमेंट यानी ऐसी जगह जहाँ पे बंदा छुप सके, खुफिया जगह को कहते हैं, सीक्रेट प्लेस को कहते हैं। पाउडर केग, पाउडर केग देखें ज़रा कैसा ज़बरदस्त वर्ड आप लोगों के लिए आया है आज। पाउडर केग कहते हैं अ डेंजरस सिचुएशन दैट में सडनली बिकम वेरी वायलेंट, एक ख़तरनाक सिचुएशन है लेकिन वो फिर अचानक और ज़्यादा ख़तरनाक हो जाती है, तो उसको कहते हैं पाउडर केग। वी आर सिटिंग ऑन अ पाउडर केग ऑफ टेंशन इन द सिटी, हम जो है सिटी की टेंशन के एक ऐसी सिचुएशन पे, ख़तरनाक सिचुएशन पे बैठे हुए हैं जो मज़ीद ख़राब हो सकती है। ये इसके सिनोनिम्स नहीं हैं, इसको आप लोग काट दें, ये टाइपिंग मिस्टेक में आए। प्रोवोकेशन, प्रोवोकेशन ऐसा काम द एक्ट ऑफ डूइंग और एक्ट ऑफ सेइंग समथिंग डेलिबरेटली in order to make somebody angry or upset, something that is done or said to cause this। प्रोवोकेशन कहते हैं कि ऐसा काम या कोई ऐसी बात जो आप जानबूझ के कर रहे हैं ताकि आप उस बात के ज़रिए से या उस काम के ज़रिए से सामने वाले बंदे को गुस्सा दिला सकें या उसको परेशान कर सकें, या कोई ऐसी चीज़ जो किसी की परेशानी या गुस्से का क्या बने? सबब बने, उसको कहते हैं प्रोवोकेशन। So far, police have refused to respond to their provocation। अब तक जो है पुलिस ने इनकार किया है कि वो उनकी प्रोवोकेशन को क्या करें? जवाब दे उनकी प्रोवोकेशन का। सिनोनिम्स हैं इंसाइटमेंट, इंस्टिगेशन, फोमेंटेशन। तो ये थे कुछ वोकेबलरी। अब कुछ इडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स देख लेते हैं आज के ट्यूटोरियल के। हमारे पास जो पहला फ्रेजल वर्ब है वो है कम एट। Come at, to move towards somebody as though you are going to attack them। आप किसी शख्स की तरफ जाओ और ऐसे जाओ कि आप उस पर हमला करने वाले हो। She came at me with a knife। वो मेरी तरफ आई उसके साथ, चाकू के साथ, ताकि वो मुझ पे हमला कर सके। In the midst of something, in the midst of something एज idiom के तौर पे यूज होता है while something is happening और being done while you are doing something। यानी कोई चीज़ किसी के मिडेस्ट में हो तो उसका मतलब वो उस वक्त होती है जब कोई चीज़ आप कर रहे होते हो या कोई चीज़ हो रही होती है। She alone remained calm in the midst of all confusion। वो अकेली थी जो खामोश रही या शांत रही इस तमाम कन्फ्यूजन के दौरान या इस तमाम कन्फ्यूजन के बीच में। तो आज का जो हमारा एडिटोरियल है वो है ईरानियन ट्रेजेडी। आपको पता है, आप तमाम स्टूडेंट्स को जो लिंक होते हैं ख़बरों के साथ, आपको पता है कि एक हादसा हुआ है। ईरान के जो प्रेसिडेंट थे इब्राहिम अल रईसी, उनके जहाज़ को एक हादसा पेश आया जिसकी वजह से वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। तो उसी पे जो है एक एडिटोरियल आया है डॉन के अंदर। तो आइए देखते हैं कि ईरानियन ट्रेजेडी क्या है और इसमें राइटर क्या कहता है हमें। आपके पास जो है 1 मिनट का टाइम है, आप पहले इस पैसेज को रीड कर लें, तो उसके बाद मैं आप लोगों को ये समझाता हूँ। सो काइंडली रीड इट आउट।
The tragic helicopter crash on Sunday. ये जो हेलीकॉप्टर का जो क्रैश हुआ था, यानी गम वाला, दुख वाला जो क्रैश हुआ संडे के दिन, इन विच इरानियन प्रेसिडेंट इब्राहिम अर्रईसी, जिसमें ईरान के सदर इब्राहिम अर्रईसी और फॉरेन मिनिस्टर हुसैन आमिर अब्दुल्लाहिन, और उसमें फॉरेन मिनिस्टर भी थे ईरान के हुसैन आमिर साहिब, एंड सेवरल अदर ऑफिशल्स, और बहुत सारे सरकारी मुलाजमीन लॉस्ट देयर लाइफ, उन्होंने अपनी जानें खोईं। कम्स एट, ये उस वक़्त आया, अ क्रिटिकल टाइम फॉर इस्लामिक रिपब्लिक, के जब इस्लामिक रिपब्लिक के लिए एक बहुत बड़ा क्रिटिकल टाइम था। यानी ये हादसा उस वक़्त हुआ जब ईरान ऑलरेडी बड़े क्रिटिकल टाइम से गुजर रहा था। वाइल इंटरनली, जबकि अंदरूनी तौर पे ईरान इज़ फेस्ड विद सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक चैलेंजेस, ईरान जो है बहुत सारे माशी चैलेंजेस का मुकाबला कर रहा है, और एक्सटर्नली तेहरान इज़ इन द मिडेस्ट ऑफ एन अनडिक्लेयर्ड वॉर अगेंस्ट इसराइल, और एक्सटर्नली ईरान क्या है, उसने एक ऐसी जंग के दरमियान में है जो उसने छेड़ी है ईरान के इसराइल के ख़िलाफ़, विद द ज़ायनिस्ट स्टेट्स सेवेजरी इन गज़ा द की ट्रिगर ऑफ द कन्फ्लिक्ट, क्योंकि गज़ा में जो है ये ज़ायनिस्ट स्टेट क्या कर रही थी, सेवेजरी कर रही थी, कत्ले आम कर रही थी, और जो कि असल वजह बनी इस अनडिक्लेयर्ड वॉर के अगेंस्ट इसराइल के। हाउएवर, लेकिन अ पावर वैक्यूम विद इन ईरान इज़ अनलाइकली, अब ये जो पावर वैक्यूम है, यानी प्रेसिडेंट साहब चले गए हैं, तो ये जो है नॉट प्रोबेबल है, यानी वो भर जाएगा। क्यों? एज एन इंटरिम प्रेसिडेंट हैज़ बीन नेम्ड, क्योंकि इंटरिम प्रेसिडेंट का नाम दे दिया गया है, जो उसका वाइस प्रेसिडेंट है उसको भी प्रेसिडेंट सेलेक्ट कर दिया गया है। एंड इलेक्शंस आर ड्यू विद इन 50 डेज, और इलेक्शन जो है 50 दिनों के अंदर अंदर हो जाएंगे। रईसी एंड हिज डेलीगेशन, इब्राहिम रईसी साहब और उसका जो वफद था वो लौट रहा था अज़रबैजान से, जब उसका हेलीकॉप्टर नीचे गया इन द माउंटेनस टेरेन, जो पहाड़ी जो चोटियाँ हैं वहाँ उसकी तरफ वो गया, अपरेंटली इन बैड वेदर, अभी वाज़े तौर पे यही लग रहा है कि ख़राब मौसम की वजह से उसका जो जहाज़ है वो गिरा है। द डेथ ऑफ ऑल ऑन बोर्ड वर कन्फर्म्ड अर्ली ऑन मंडे के दिन तमाम लोगों की जो है मौत जो है वो कन्फर्म की गई थी, जो भी उस जहाज़ में था मौजूद। रईसी ओवरसा अ ट्रंकेटेड बट इवेंटफुल टर्म, रईसी का जो ये दौर रहा वो अगरचे बहुत छोटा था लेकिन बड़े उसमें इवेंट हुए। ही टुक द रेंस इन 2021, उसने ये चार्ज संभाला सदारत का 2021 में। वन ऑफ द मोस्ट फॉर्मिडेबल इंटरनल चैलेंजेस, उसके टाइम में जो सबसे ख़तरनाक जो या बड़ा जिसको आप कहते हैं इंटरनल चैलेंज था उसकी एडमिनिस्ट्रेशन को, वो आया इन द फॉर्म ऑफ द 2022 महासा अमीनी प्रोटेस्ट। एक महासा अमीनी प्रोटेस्ट हुआ था 2022 में ईरान के अंदर, जिसमें एक नौजवान लड़की जो है वो मर गई थी कंट्रोवर्शियल सर्कमस्टांसेस में, रिपोर्टेडली वाइल इन द कस्टडी ऑफ द मोरालिटी पुलिस। ईरान के अंदर एक पुलिस है जिसको कहते हैं मोरालिटी पुलिस, वो यानी अगर आप दुपट्टा नहीं पहनते या इस तरह की गैर इस्लामी या गैर शरई आप काम करते हैं तो वो आपको मोरालिटी पुलिस पकड़ लेती है और आपको मतलब सज़ा देती है एज़ पर द लॉ। तो वहाँ पे एक औरत थी जिसने शायद दुपट्टा नहीं पहना था, तो उसको मोरालिटी पुलिस ने अपनी कस्टडी में रखा था और वो वहाँ मर गई थी। तो उसके खिलाफ जो एक बड़ी महासा एमएनई प्रोटेस्ट हुआ था ईरान के अंदर भी और पूरी दुनिया में भी, जिसमें औरतों के हुकूक के लिए रैलियाँ निकाली गई थी। एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट शॉक ईरान, वो जो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो था प्रोटेस्ट उसने ईरान को हिला के रख दिया था। एंड स्टेट रिस्पोंडेड क्रैकिंग डाउन ऑन डेमोन्स्ट्रेटर्स, और रियासत ने फिर क्या किया, जो हड़ताल कर रहे थे डेमोन्स्ट्रेटर्स थे उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया। अच्छा, इस की समरी ये है कि बता रहा है कि भाई ईरानियन प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, जिसमें ईरानियन प्रेसिडेंट और उसके फॉरेन मिनिस्टर और दूसरे ऑफिशियल्स जो है उनकी जानें चली गईं, और ये उस वक़्त हुआ जब ईरान बहुत बड़े क्रिटिकल टाइम से गुजर रहा था।
انٹرنلی ایران کیا فیس کر رہا تھا اکنامک چیلنجز کو، اور ایکسٹرنلی وہ ایک جنگ کے درمیان میں ہے اسرائیل کے اگینسٹ جو اس نے شروع کی ہے۔ کہہ رہے اب صدر کے جانے کے بعد جو ویکیوم تھا وہ خالی نہیں رہا، انٹرم پریزیڈنٹ کو جو ہے نامزد کر دیا گیا ہے، اور الیکشنز جو ہے وہ 50 دن کے اندر ڈیو ہیں۔ اور اب کہہ رہے یہ حادثہ کیسے ہوا کہ رئیسی جو ہے اپنی ڈیلیگیشن کے ساتھ آذربائیجان سے واپس آ رہا تھا، اور اس وقت اس کا جو جہاز ہے وہ ماؤنٹینز کی پہاڑی جو سلسلے میں ہے وہاں پہ چلا گیا خراب موسم کی وجہ سے، اور جتنے لوگ وہاں جہاز میں موجود تھے تمام مارے گئے۔ اس کے بعد یہ بتاتا ہے کہ رئیسی نے جتنا ٹائم گزارا تو اس میں کیا کیا چیزیں تھیں۔ کہ ابراہیم رئیسی صاحب نے جو ٹائم گزارا وہ بہت چھوٹا تھا، لیکن اس میں بڑے بڑے ایونٹس ہوئے۔ ایک بڑا ایونٹس یہ تھا کہ 2022 میں مہاسا ایمنی پروٹیسٹ ہوا تھا، جس کے اندر ایک ینگ لڑکی جو ہے وہ موریلیٹی پولیس کی کسٹڈی میں مر گئی تھی، اور اس کے بعد جو ہے پروٹیسٹس ہوئے تھے پورے ایران اور پوری دنیا میں گورنمنٹ عورتوں کے حقوق کے لیے۔ تو آگے چلتے ہیں، آگے کیا کہتا ہے۔ آپ کے پاس ٹائم ہے 1 منٹ کا، آپ اس کو کائنڈلی ریڈ کر لیں۔ آن دا فورن فرنٹ، بین الاقوامی محاذ پر رئیسی ہیڈ ری اوپنڈ چینلز ود سعودی عربیہ۔ ابراہیم رئیسی صاحب نے سعودی عربیہ کے ساتھ اپنے چینلز جو ہے وہ ری اوپن کیے تھے، تھینکس ٹو میڈیشن لاسٹ ایئر، a process in which امیر عبداللہ also played a crucial role۔ سعودی عرب کے ساتھ جو یہ ری اوپن ہوا تھا چینل، اس میں چائنیز نے اپنا جو ہے نا میڈیشن ثالثی کا کردار ادا کیا، اور اس میں عامر عبداللہ جو فورن منسٹر تھے ایران کے، اس نے بھی بڑا اہم رول پلے کیا تھا۔ بٹ پرہیپس دا لیٹ President's most difficult foreign policy movement came in the aftermath of Israeli attack on Iran's diplomatic facility in Damascus last month۔ لیکن کہہ رہا ہے کہ ابراہیم رئیسی صاحب کے لیے جو سب سے مشکل مومنٹ تھا فارن پالیسی میں، وہ تب تھا کہ جب اسرائیل نے اٹیک کیا تھا ایران کی ڈپلومیٹک فیسلٹی پہ دمسکس میں۔ اس کے بعد ایران کا رسپانس کیا ہونا چاہیے تھا، یہ بڑا ایک چیلنجنگ تھا۔ killing a number of high ranking Iranian military men، اور اس حملے میں ایران کے ہائی رینکنگ بڑے بڑے عہدے کے لوگ جو ہے وہ مارے گئے تھے۔ تہران responded with an unprecedented drone and missile strike on Israel some 2 weeks later۔ اور اس حملے کے تقریباً 2 ہفتے بعد ایران نے کیا کیا تھا، پھر ایک غیر مثالی اور بڑے لیول پہ ڈرون اور میزائل اسٹرائک کی تھی، اسرائیل پہ حملے کیے تھے۔ ود ریگارڈ ٹو پاکستان، اب پاکستان کی اگر بات کی جائے، انڈر رئیسیز واچ ایفرٹس ور میڈ ٹو امپروو بائیلیٹرل ٹائز، کوشش کی گئی کہ دونوں ملکوں کے تعلقات اچھے رہیں۔ وائل دیر واز این اگلی ایکسچینج آف میزائلز ان جنوری اوور ایلیجڈ ملیٹنٹ ہائیڈ آؤٹس، لیکن جنوری کے اندر جو ہے ایران کی طرف سے میزائلز مارے گئے تھے پاکستان میں، اور یہ الزام لگایا گیا تھا کہ یہاں پہ ٹھکانے ہیں، دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں۔ دا لیٹ لیڈرز اسٹیٹ وزٹ ٹو پاکستان لاسٹ منتھ انڈیکیٹڈ دیٹ، ابھی یہ جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں ان کا وزٹ ہوا تھا پاکستان میں پچھلے مہینے، وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ایران چاہتا تھا کہ اپنے تعلقات کو بہتر کرے پاکستان کے ساتھ۔ اٹ از ہوپڈ ان کمنگ Iranian president continues on this trajectory، کہ یہ جو ہے ہم امید کر سکتے ہیں کہ جو نیا پریزیڈنٹ آئے گا وہ اس مومنٹم کو، اس ٹریجیکٹری کو، یعنی یہ جو لکیر ہے رشتوں کی، اس کو برقرار کرے گا۔
ڈیو ٹو ایرانس ریجنل اینڈ جیو پولیٹیکل انفلوئنس، ایران کے اپنے علاقائی اور اس کی جو جیو پولیٹیکل جو انفلوئنس ہے، دا ورلڈ ول بی واچنگ دا پاور ٹرانزیشن کیئرفلی، دنیا جو ہے اس پاور ٹرانزیشن کو بڑے محتاط طریقے سے دیکھ رہی ہوگی. while some western observers dismiss the Iranian system as a totalitarian dictatorship، جبکہ کچھ ویسٹرن جو آبزرورز ہیں انہوں نے یہ جو ایران کا سسٹم ہے اس کو ڈسمس کر دیا ہے، انکار کر دیا ہے ماننے سے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ٹوٹیلیٹیرین ڈکٹیٹرشپ ہے رن بائی دا سپریم لیڈر، جو کہ ایک سپریم لیڈر کے ذریعے چلائی جاتی ہے. In reality it is more complex، جبکہ حقیقت میں یہ اس سے بھی زیادہ کمپلیکس ہے. while the supreme leader does exercise a key veto over state policies، جو سپریم لیڈر ہے اس کے پاس اسپیشل ویٹو ہوتا ہے، ویٹو پاور ہے جو ریاست کی جو پالیسیز ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ ویٹو کرتا ہے ان کو. the president and other centers of powers are not without agency، اور جو دوسرے سینٹرز ہیں اور جو دوسرے پاورز ہیں پریزیڈنٹ کے پاس، وہ اس کے بغیر نہیں ہے، اس کی اجازت کے بغیر نہیں ہے اس میں، یعنی کہ اس کی انفلوئنس چلتی ہے. تو اس میں سمری یہ ہے، کہہ رہا ہے کہ جی اگر ہم ایران کی فورن پالیسی کی بات کریں تو اس نے سعودی عربیہ کے ساتھ جو ہے چینل ری اوپن کیے تھے، کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ ایران کے کوئی تعلقات نہیں تھے، اور اس چینل کو ری اوپن کرنے کے لیے چائنیز نے اپنا کردار ادا کیا. اس کے علاوہ جو سب سے بڑا چیلنج تھا ابراہیم رئیسی صاحب کی فورن پالیسی کے حوالے سے، وہ تھا کہ جب اسرائیل نے اٹیک کیا تھا ایران کی ڈپلومیٹک فیسلٹی پہ دمشقس میں، تو پھر اس کا جواب جو ہے ایران نے اس طرح دیا کہ اس پہ اسرائیل پہ ڈرون اٹیکس کیے تھے بڑے لیول پہ. اگر ہم پاکستان کی بات کریں، پاکستان کے تعلق کی بات کریں، تو رئیسی صاحب نے جو ہے کافی کوشش کی کہ ان دونوں ممالک کے تعلقات اچھے رہیں، لیکن جنوری کے اندر اسی سال جنوری 2024 میں ایک میزائلز اٹیک کیے گئے تھے ایران کی طرف سے. یہ الزام تھا کہ پاکستان کے اندر جو ہے ملیٹنٹس ہائیڈ آؤٹس ہیں، یعنی جو دہشت گرد ہیں ان کے ٹھکانے ہیں. اور جو اس کے بعد جو وزٹ تھا رئیسی صاحب کا پاکستان میں، وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ پاکستان جو ہے ایران جو چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے رہیں، اور ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ ایرانین پریزیڈنٹ جو ہے، آنے والا ایرانین پریزیڈنٹ، وہ اپنے اس تعلقات کو مزید بہتر بنائے گا. اور اب ایران کی جو ریجنل اور جیو پولیٹیکل انفلوئنس ہے، اس کی وجہ سے اب یہ جو ٹرانزیشن ہوگا، یعنی اب جو نیا پریزیڈنٹ آئے گا، اس کو بہت سارے لوگ جو ہیں کیئرفلی واچ کر رہے ہیں، اور جو ویسٹرن آبزرورز ہیں وہ اس ایرانین سسٹم کو نہیں مانتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹوٹل جو ہے ڈکٹیٹرشپ ہے، جس میں ایک سپریم لیڈر چلاتا ہے اس کو، اور جو ہے سپریم لیڈرز جو ہے وہ پاورز رکھتا ہے ویٹو کے اسٹیٹ پالیسیز کے اندر، جس کی وجہ سے یہ جمہوریت یا اس طرح کا کوئی سسٹم نہیں ہے، یعنی لوگ آزاد نہیں ہیں. لاسٹ سلائیڈ ہے ہمارے پاس، آپ کے پاس جو ہے 20 سیکنڈز کا ٹائم ہے، آپ اس کو کائنڈلی پڑھ لیں. ایران's نیو لیڈر، ایران کا جو نیا سربراہ ہے، will have to confront economic woes and political polarization، اس کو سامنا کرنا پڑے گا معاشی مسئلوں کا اور سیاسی جو انتشار ہے، انٹرنلی جو سیاسی طور پہ پولرائزیشن ہے اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اور دوسری طرف مڈل ایسٹ presently resembles a powder keg، ایک ایسی مشکل سچویشن ہے جس کے جو پرنسپلی ڈیو ٹو دا اسرائیل ایٹروسٹیز ان غزہ، کیونکہ جو اسرائیل ایٹروسٹیز مظالم کر رہا ہے غزہ میں، اس کی وجہ سے مڈل ایسٹ بھی ایک بڑے مشکل سچویشن کی طرح ہے. ایران ہیز اے میجر رول ان ریجنل ڈائنامکس، جو ہمارے علاقے کے یا اس خطے کے جو ڈائنامکس ہیں اس میں ایران کا بڑا کردار ہے. ایز اٹ از ووکل سپورٹر آف حماس، کیونکہ وہ بڑا
اتحادی ہے، ووکل یعنی بڑا کھل کے کہتا ہے، کھل کے اتحادی حماس کا، حزب اللہ کا اور دوسرے آرمڈ گروپس جو فائٹ کر رہے ہیں اسرائیل کے ساتھ۔ اسی لیے much will depend on how the incoming Iranian president and Islamic Republic's establishment chose to respond to continuous Israeli provocations۔ اب یہ بہت زیادہ ضروری ہوگا، ڈیپینڈ کرے گا نئے آنے والے پریزیڈنٹ پہ اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے ایران کی اس پہ وہ کس طرح یہ جو جاری ہیں پروووکیشنز جو جاری ہیں ایران اسرائیل کی طرف سے ان کو کیسے رسپونڈ کرتا ہے۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو جو ہے سمجھ آیا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔